गुज़िश्ता साल की शुरुआत से लेकर बांग्लादेश के अंदर जो एक पॉलिटिकल तूफ़ान उठने वाला था उस पर मैंने बात करना शुरू की थी कि 2023 के जो इलेक्शंस होंगे वो इंतहाई ख़तरनाक हो सकते हैं बांग्लादेश के पॉलिटिकल फ्यूचर के लिए। और अगर इन क्राइसिस को ठीक से हैंडल ना किया गया तो बांग्लादेश बिल्कुल उसी डगर पर चल सकता है जहां पर आज म्यांमार चल रहा है। म्यांमार इन्हीं चीज़ों से होके गुजरा है। वहाँ पर भी एक पावरफुल ग्रुप था मिलिट्री जनता का, जिनकी अपनी पॉलिटिकल पार्टी भी थी, लेकिन लोग उनको सपोर्ट नहीं करते थे और इलेक्शंस के अंदर वो हार गए। और हारने के बाद उन्होंने अपना कब्ज़ा मुल्क के ऊपर बरकरार रखने के लिए ज़बरदस्ती एक मार्शल लॉ लगाया और वहाँ पर आज तक वो बैठे हुए हैं। और उनसे फिर लड़ने के लिए मिलिटेंट जत्थे वहाँ पर बन गए हुए हैं। वहाँ पर जो नेशनल यूनिटी गवर्नमेंट और दीगर जो ग्रुप्स बने हुए हैं उनकी मिलिटेंट रेजिस्टेंस फोर्सेस भी बनी हुई हैं और वो मिलिट्री जनता से लड़ रहे हैं इस वक्त। गुज़िश्ता साल अप्रैल में इस पर बात करते हुए मैंने कहा था कि बांग्लादेश टू फेस पॉलिटिकल chaos इन 2023 इलेक्शंस जस्ट लाइक पाकिस्तान, अमेरिका विल स्ट्राइक हार्ड। पाकिस्तान के अंदर भी उस वक्त पॉलिटिकल chaos इमर्ज हो रहा था, ग्रो हो रहा था। इमरान खान के ख़िलाफ़ एक साजिश बन रही थी उसकी गवर्नमेंट को गिराने के लिए, और फिर जो ही उसकी गवर्नमेंट गिरी है वहाँ पर, तब से लेके अब तक पाकिस्तान संभल नहीं पाया। पाकिस्तान की इकोनॉमी आपने देखा कि कहाँ से कहाँ पहुँच गई, बैंकरप्ट होने की बातें होने लगी थी। सिर्फ $3 अरब तक भी पाकिस्तान के जो फॉरेन रिजर्व्स थे वो पहुँचे थे। उसके बाद थोड़ा सा स्टेबिलिटी रिटर्न होना शुरू हुई और अब तक पाकिस्तान समहाउ खड़ा होने की कोशिश कर रहा है अपने पैरों पे, लेकिन बड़ी प्रॉब्लम है क्योंकि अभी तक जो है वो पॉलिटिकल स्टेबिलिटी वहाँ पर रिटर्न नहीं हुई। बांग्लादेश उससे ज़्यादा ख़तरनाक सिचुएशन में गिरने वाला है क्योंकि यहाँ पे हुआ ये है कि ये जो रूलिंग जमात है वहाँ पर अवामी लीग, उन्होंने किसी किस्म की कोई डिमांड मानने से इनकार ही कर दिया कि हम अपोजिशन की कोई शर्त नहीं मानेंगे, कोई केयर टेकर यहाँ पर सेटअप नहीं आएगा, इलेक्शंस शेख हसीना के अंडर में ही आएंगे और ऐसे ही चलेंगे इलेक्शंस। अब उसके नतीजे में ये हुआ है कि सबसे बड़ी जो वहाँ पर अपोजिशन की जमात है BNP, उन्होंने ऑफिशियली इलेक्शंस का बायकॉट कर दिया है। उन्होंने कहा है कि भाई इस तरह के जुर्लू इलेक्शन में जाने से बेहतर है हम इलेक्शन ही ना लड़ें, क्योंकि वहाँ पर शेख हसीना के नौकर बैठे हुए होंगे और वो नौकर ऐसे ही ठप्पे मार रहे होंगे, ठप्पे मार कर डब्बे भर रहे होंगे, तो क्या इलेक्शंस लड़ना इस तरह का। बिजनेस रिकॉर्डर ने रिपोर्ट किया हुआ है कि बांग्लादेश अपोजिशन बायकॉट्स फासिकल पोल्स, और इसमें वो बता रहे हैं कि बांग्लादेश मेन अपोजिशन ऑफिशियली बायकॉटेड अपकमिंग जनरल इलेक्शंस थर्सडे, रिमूविंग द ओनली पार्टी दैट कुड हैव ऑफर्ड अ रियलिस्टिक चैलेंज टू प्राइम मिनिस्टर शेख हसीना's फोर्थ कंसेक्यूटिव टर्म इन पावर। और ये होना ही था। देखिए अक्टूबर से लेके, मैं आपको एक बात बताऊं, ये दिसंबर चल रहा है ना, दिसंबर की इब्तिदा है, अक्टूबर से लेके 18,000 से ज़्यादा BNP के जो पॉलिटिकल एक्टिविस्ट हैं, जो लोग इलेक्शन में काम कर रहे होते हैं सियासी पार्टियों का, क्योंकि इलेक्शन की साइंस ही अलग होती है। यहाँ पर अक्सर बात करता रहता हूँ, इलेक्शंस में पॉपुलैरिटी के अलावा तंजीमी जो होती है ना एक नौयत की चीज़ें, ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर, वो बड़ा मैटर करता है। ये पॉलिटिकल एक्टिविस्ट ही काम कर रहे होते हैं। मतलब आप देखें कि वोटर अगर आपका है भी तो इलेक्शन वाले दिन आपको एज अ पार्टी उस तक रीच करना होता है, उसको घर से लेकर और पोलिंग स्टेशन तक लेकर आना होता है और फिर वोट डलवाना होता है। ये सारी एक साइंस है और ये सारा जो काम है पॉलिटिकल एक्टिविस्ट ही कर रहे होते हैं। वो घर घर जाते हैं, मोहल्ले मोहल्ले जाते हैं, अवेयरनेस जो है वो क्रिएट करते हैं, फिर लोगों को इलेक्शन डे के ऊपर फैसिलिटेट कर रहे होते हैं। यूनिट की लेवल पर तंजीमें बनी हुई होती हैं, सेक्टर्स बने हुए होते हैं। अगर आप किसी पार्टी की उनके वर्कर्स ही उठा के ले जाएं तो फिर ये तो जुर्लू इलेक्शन ही होता है। 18,000 से ज़्यादा BNP के जो लोग हैं उनको उठा लिया गया है, बाकी पार्टियां तो अलग है। 18,000 BNP के जो लोग हैं सिर्फ उनको अक्टूबर से लेकर उठाया गया है। तो मुझे ये बताएं कि इस सूरत हाल में BNP क्या इलेक्शन लड़ेगी, जब उनकी जो वर्क फोर्स है नीचे, जो लोगों को बाहर लेकर आएंगे और वोट डलवाएंगे, उन्हीं को अगर आपने उठा के उनके कमर ही तोड़ दी अपोजिशन की, तो क्या इलेक्शन करवाएंगे। और क्यों आपने उनको गिरफ्तार किया है, सिर्फ इसलिए कि वो अवामी लीग के खिलाफ उनकी आइडियोलॉजी है, सिर्फ इस वजह से। बिजनेस रिकॉर्डर के अंदर ही BNP के जो ऑफिशियल हैं उनके हवाले से वो लिख रहे हैं कि शी यानी कि शेख हसीना हैज अरेस्टेड मोर देन 18,090 ऑफ आवर लीडर्स एंड सपोर्टर्स इन एन अनप्रेसिडेंटेड क्रैकडाउन सिंस लेट अक्टूबर 28 टू रिग अनदर इलेक्शन। तो इसके बिना क्या इलेक्शन होंगे। तो उन्होंने ठीक किया बायकॉट करके, ये कोई इलेक्शन नहीं होते इस तरह से। चलो आपने एक लीडर को उठा लिया, सेकंड टायर लीडरशिप को उठा लिया, थर्ड टायर लीडरशिप को उठा लिया, फिर भी कोई ना कोई एक्सेप्टेंस होती है। लेकिन जब वर्कर ही, और वो वर्कर जो कि नीचे गली मोहल्ले में काम करता है, जब उन्हीं को उठा लिया जाए तो ये इलेक्शंस नहीं होते।
اچھا، انڈیا کی بھرپور حمایت شیخ حسینہ کو اس وقت تک حاصل ہے، لیکن انڈین میڈیا خود سوالات ریز کر رہا ہے کہ کیا ہم وہی غلطی کر رہے ہیں یہاں پہ جو ہم نے مالدیو کے اندر کی؟ یہ انڈین میڈیا میں باقاعدہ کوسچنز وہاں پر یہ لوگ اپنے حکمرانوں سے پوچھ رہے ہیں۔ دا ڈپلومیٹ میں سٹوری لگی ہوئی ہے کہ از انڈیا ریپیٹنگ اٹس مالدیوز مسٹیک ان بنگلہ دیش؟ نیو ڈیلی از پرسیوڈ سپورٹ فار این unpopular incumbent is stoking the fires of anti-India sentiments in Bangladesh۔ یہ انڈیا کی میڈیا کے اندر بھی اس طرح کی چیزیں رپورٹ ہوئی ہیں کہ ہم اتنا انپاپولر کیوں ہوتے جا رہے ہیں بنگلہ دیش کے اندر، لیکن عالمی میڈیا بھی اس پہ لکھ رہا ہے کہ جو مسٹیکس مالدیو کے اندر کی گئی، سب کو پتا تھا کہ ابراہیم صالح اتنا پاپولر نہیں ہے، ان کے اپوزیشن والے جو ہیں وہ زیادہ پاپولر ہے، لیکن پھر بھی انڈیا نے کہا کہ نہیں، ہم تو انہی کو سپورٹ کریں گے۔ لیکن ان کا جو ڈیموکریٹک اسٹرکچر ہے نا وہ تھوڑا سا بہتر ہے، مطلب اگر آپ دیکھیں وہاں پر الیکشنز ہوتے ہیں تو جرور الیکشن نہیں ہوتے، انہوں نے کوئی ٹھیک طرح کا اپنا ایک اسٹرکچر بنایا ہوا ہے اور اس کو فالو بھی کرتے ہیں۔ یہاں بنگلہ دیش میں ایسا نہیں ہے، بنگلہ دیش میں کافی سالوں سے لے کر جو الیکشنز کے لاز تھے وہی تبدیل کر دیے گئے تھے۔ میرے خیال سے آخری جو الیکشنز ہوئے تھے کیئر ٹیکرز کے انڈر وہ یہی ہوئے تھے جس میں شیخ حسینہ جیت کے آئی تھی، اس کے بعد کوئی کیئر ٹیکر کے انڈر کوئی انتخابات ہی نہیں ہوئی، کوئی الیکشنز ہی نہیں ہوئے۔ اس کے بعد یہ سارے الیکشنز جو ہے وہ شیخ حسینہ کے انڈر میں ہوئے ہیں، تو لیول پلینگ فیلڈ نہیں ہے، پارٹیوں کے پاس لیول پلینگ فیلڈ نہیں ہے۔ اب ایسے میں وہ جو ایک کنسرنز کا اظہار کیا جا رہا تھا کہ یہاں پہ بڑے بڑے مظاہرے ہوں گے، لا اینڈ آرڈر کی صورتحال تو ڈیفینیٹلی یہاں پر ارائز ہوگی۔ اب وہ کتنے عرصے کے لیے ہوگی اس کے بارے میں کچھ کہا نہیں جا سکتا، کیونکہ آبویسلی اس کو کرش کرنے کے لیے بروٹل فورس استعمال کی جائے گی، ریاستی مشینری استعمال کی جائے گی، کیونکہ یہ ہم پیٹرن دیکھ چکے ہیں، پاکستان کے اندر بھی دیکھ چکے ہیں۔ عمران خان کی پارٹی کو کرش کرنے کے لیے ریاستی مشینری استعمال کی گئی۔ میانمار کے اندر ملٹری جنتا نے وہاں کی جو اپوزیشن کی پارٹیاں تھیں ان کی جو اپوزیشن کرتے تھے ان کو کرش کرنے کے لیے ریاستی مشینری استعمال کی۔ یہاں پر بھی ایسا ہی ہو سکتا ہے کیونکہ یہ پیٹرن ہمیں نظر آیا ہے ریسنٹلی پورے ریجن کے اندر، تو یہاں پر اٹ از کوائٹ پاسبل کہ بروٹل یہاں پر ایک کریک ڈاؤن اسٹارٹ ہو اور ویسٹ کی طرف سے اپوزیشن آ سکتی ہے، کیونکہ امریکنز جو ہیں وہ یہاں پہ اس طرح کے الیکشنز نہیں چاہتے تھے۔ اب ہو سکتا ہے کہ اس طرح کے الیکشنز کو وہ مانے بھی نہ، ایکسیپٹنس بھی نہ دیں اس طرح کے الیکشنز کو۔ پھر ان کا اور ویسٹ کا اور بنگلہ دیش کی جو ڈپلومیٹک ٹائز ہے ان کا کیا بنے گا؟ انڈیا کے تو آلریڈی تقریباً زبردست ہو چکے ہیں نا، لیکن بنگلہ دیش کا کیا بنے گا؟ ان کے ساتھ جو ٹائز ان کے بنے ہوئے ہیں، اگر وہ نئی حکومت کو ایکسیپٹنس نہیں دیتے، عوامی لیگ کی جو حکومت آئے گی اس کو اگر وہ ایکسیپٹنس نہیں دیتے تو کیا ہوگا پھر؟ تو ایک بہت بڑا پولیٹیکل کیوس یہاں بنگلہ دیش کے سر پہ منڈلا رہا ہے۔ بہتر یہ ہوتا کہ اس چیز کو میوچل انڈرسٹینڈنگ کے ذریعے اگر بنگلہ دیش کے پولیٹیشنز ٹھیک کرتے، بیٹھ کے بات کرتے تو اچھا ہوتا، لیکن جب ان کی بیسک ڈیمانڈ ہی نہیں مانی کہ کیئر ٹیکرز والی، تو وہ بیٹھے بھی نہیں عوامی لیگ والوں کے ساتھ۔ تو جس چیز کا اتنے عرصے سے ایک ڈر تھا مجھے کہ پولیٹیکل ڈیسٹیبلائزیشن کی طرف بنگلہ دیش بڑھ رہا ہے، آخر وہی ہو رہی ہے چیز۔ اب یہ کتنا عرصہ مینٹین رہے گی، کتنا عرصہ وہاں پر وہ جو ہڑتالیں اور مظاہرے چلیں گے، اس کا ابھی ہمیں دیکھنا پڑے گا، کیونکہ امیڈیٹلی الیکشنز کے بعد عوامی لیگ کے لیے سب سے بڑا چیلنج ہی یہی ہوگا کہ ملک کے اندر ہونے والی افراتفری اور انارکی کو وہ طاقت کے ذریعے کچلنے کی کوشش کرے۔